बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ीयत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले तो बात करते हैं कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब का ओहदा संभालने के बाद सुप्रीम कोर्ट में कल पहला दिन था। पहले दिन में उन्होंने 1 घंटा 10 मिनट में 24 मुकदमात सुने। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब, जिन्होंने 26 अक्टूबर को अपने मनसब का हलफ उठाया था, कल इनका कमरा अदालत नंबर 1 में पहला दिन था और 30 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर रहे। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने सुबह 9:30 बजे से 10:40 तक 1 घंटा 10 मिनट तक 24 मुकदमात सुने। अदालत उज़्मा के सामने बिश्तर अपीलें ज़ायद उल मियाद थीं। अदालत ने जायदाद तनाज़े केस में ज़ायद उल मियाद अपील का इतराज़ दरख्वास्त गुजार के बेवा होने की बुनियाद पर ख़त्म कर दिया। मुकर्रर करदा 30 में से 6 मुकदमात वकील या फरीक की अदम दस्तयाबी के बायस 11:30 बजे तक मुलतवी कर दिए गए। उसके बाद खबर शामिल करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जजेस का फुल कोर्ट इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। जारी एलामिये में कहा गया है कि फुल कोर्ट इजलास में चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की सदारत में मुनक्किद हुआ। फुल कोर्ट इजलास में तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने शिरकत की। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की। एलामिये के मुताबिक इजलास सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायज़ा लेने, मुकदमात को निपटाने के लिए बुलाया गया था। फुल कोर्ट इजलास में बैकलॉग को कम करने और अदालती कारकर्दगी को बढ़ाने के इक़दामात पर तवज्जो दी गई। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने मौजूदा केस बोझ का एक जायज़ा फराहम किया। एलामिये में कहा गया है कि इजलास में मुकदमात के बरवक्त फैसले के लिए इक़दामात का खाका पेश किया गया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमात के बैकलॉग के ताज़ा तरीन अदाद शुमार पेश किए। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 59,151 मुकदमात ज़ेरे इल्तवा हैं। जारी एलामिये में कहा गया कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तैयार करदा केस मैनेजमेंट प्लान 2023 पर मबनी 1 माह का नया मनसूबा मुतारिफ कराया। मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने केस मैनेजमेंट प्लान का जायज़ा लिया। प्लान के अहदाफ को हासिल करने के लिए मुतअद्दिद हिकमत अमलियों पर तबादला ख्याल किया गया। फौजदारी और दीवानी मुकदमात खसूसी 2 और 3 रुकनी बेंचों को मुख्तस किए गए। एलामिये के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत करते हुए इजाफी तजावीज़ पेश की। मकसद केस के बैकलॉग को कम करना और इब्तदाई तौर पर 1 माह के लिए तरीक़ाकार की कारकर्दगी को बेहतर बनाना है। एलामिये में कहा गया कि चीफ जस्टिस साहब ने तमाम जज साहिबान का शुक्रिया अदा किया। 2 सितंबर 2024 को तयशुदा फुल कोर्ट मीटिंग के अगले सेशन में पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाएगा। उसके बाद ख़बर शामिल करते हैं क्रिकेट के हवाले से कि पाकिस्तान के वाइट बॉल कप्तान मोहम्मद रिजवान का कहना है कि पाकिस्तान के लिए खेलना किसी भी खिलाड़ी के लिए ख्वाब होता है। ये बहुत बड़ा एजाज़ होता है और इससे भी ज़्यादा ये कि आप पाकिस्तान टीम की क़यादत करें। मोहम्मद रिजवान ने PCB डिजिटल को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि ये चैलेंज भी है कि कौम मुझसे जो तक़वात वाबस्ता की हुई है, मैं इस ज़िम्मेदारी को इन तक़वात के मुताबिक निभाऊँ। मैं कोशिश करूँगा कि इस एजाज़ और प्रेशर में तवाज़न रख कर इसे अच्छी तरह हैंडल करूँ। रिजवान ने कहा कि उन्होंने कभी भी कप्तानी की ख्वाहिश ज़ाहिर नहीं की, लेकिन जब ज़िम्मेदारी आई है तो इसे अच्छी तरह निभाने की कोशिश करूँगा। माजी में जो भी कप्तान गुज़रे हैं उन्होंने उनसे सीखा है, कुछ नरम और कुछ गुस्से वाले हैं। कोशिश करूँगा कि जो कुछ सीखा इसे
اپلائی کروں گا اور اللہ تعالیٰ میری مدد کریں گے۔ رضوان نے کہا کہ کپتان کی خصوصیت یہ ہے کہ ٹیم کو اکٹھا کیا جائے، جب ٹیم اکٹھی ہوتی ہے تو پوری ٹیم اکٹھی نظر آتی ہے، وہ کسی ایک بندے کی وجہ سے نظر نہیں آتی۔ رضوان نے کہا کہ شائقین کو چاہیے کہ جب ہم بیٹنگ کر رہے ہوں تو وہ اس بات سے نہ ڈریں کہ آؤٹ نہ ہو جائے، آپ چوکے کی توقع رکھیں۔ اسی طرح جب ہم بالنگ کر رہے ہوں تو اس بات سے نہ ڈریں کہ چوکا نہ ہو جائے، بلکہ کیچ اور آؤٹ کی امید رکھیں۔ آپ مثبت سوچ رکھیں، ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے۔ اس کے بعد ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے اسلم گمن صاحب کو نکال دیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کی زیر صدارت پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، جس میں ملک بھر سے پارٹی عہدیدار شریک ہوئے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ ممبر قومی اسمبلی اسلم گمن صاحب 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اجلاسوں اور مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے ملاقاتوں کے دوران پارٹی سے لاتعلق رہے اور مرکزی قیادت سے کوئی رابطہ بھی نہ رکھا، اس لیے انہیں پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے نکال دیا گیا۔ اجلاس کے دوران پارٹی کا موقف تھا کہ اسلم گمن صاحب پہلے شو کاز نوٹس کا جواب دیں، جس کے بعد اسلم گمن صاحب پارٹی اجلاس سے نکل کر باہر روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی کل سالگرہ تھی، تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے مریم نواز صاحبہ کو سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ ہمارے مشترکہ وطن کے تئیں آپ کی لگن اور وابستگی رنگ لا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ 51 برس کی ہو گئیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھتیجی کو سالگرہ کی مبارکباد دی۔ وزیر اعظم صاحب نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر لکھا، مریم بیٹی سالگرہ مبارک ہو، آپ کو خوش نصیب ہوں، صحت اور خوشحالی آپ کا مقدر ہو، ہمارے مشترکہ وژن کے تئیں آپ کی لگن اور وابستگی رنگ لا رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ دعا ہے یہ سال آپ کے لیے طاقت، کامیابی اور بے شمار برکتیں لے کر آئے۔ تو مریم نواز صاحبہ کو ہماری طرف سے سالگرہ مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے اور وہ صوبہ پنجاب کی اسی طرح خدمت کرتی رہیں۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد بڑھانے میں اضافے کے لیے قومی اسمبلی میں بل جمعے کو پیش کیا جائے گا۔ پارلیمانی ذرائع کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد 17 سے بڑھا کر 23 کی جائے گی۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب سمیت 23 ججز پر مشتمل ہوگی۔ ججز کی تعداد بڑھانے کا بل حکومت کی جانب سے پیش کیا جائے گا۔ بل نجی کارروائی کے دوران بیرسٹر دانیال چودھری پہلے ہی پیش کر چکے ہیں۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں بھی ترمیم پر مشاورت جاری ہے۔ بل کی منظوری کے لیے قومی اسمبلی اجلاس میں جمعے تک توسیع کر دی گئی۔ ترمیم شدہ شیڈول کے مطابق اجلاس آج ختم ہو جانا تھا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔